कसार ډېر دغه شو دي خاموشي شو دي जहांगीर खान शेरान दिया जिंदाबाद संजय बाबा ईद मुबारक रावले को खैर मुबारक संजय बाबा खैर मुबारक जमानत तरफ मख्तर मुबारक की कबूल की सैगान और दोस्तान को खान वेलकम खान भाई आबाद उसे थैंक यू सीआईडी वेलकम सीआईडी बस जमंगा होने की रो रहा सीआईडी संग है खैर ठीक ठाक की खैरियत है खान वेलकम खान भाई आबाद उसे Ose cuando coquinza casano. Barama estadar sare yaqul rawla guys dua kasan pura sidre. Dua kasan nur. Na zubera da other person bata. Break kasan. जिंदाबाद Salamuna kashi phul walaikum salam kashi phul. संजय बाबा आबाद उसे दो लोग और यार दो kasan kashi सीआईडी थैंक यू सीआईडी संजय मनाना संजय बाबा मराना बस सिंगल की द्रस वर्क के डबल वाला दो kasan नहीं अब सिंह भाई मेहरबानी साहब थैंक यू द बेस्ट थैंक यू मनना थैंक यू बाकी गेम जिता दे यार इतने दिनों बाद आएगा डबल टैप मेरी फर्स्ट गेम है गाइस एक तो जीते जहांगीर दिए तो कह सकूं मैं कि कभी मैं भी जीती थी वरना ये हमेशा हार के जाती हूँ इधर से भाई यही तेरा क्रेडिट है सारा हाँ ना आता भी कोई है मैं उन कोई में से हूँ अच्छा मैं आज इतने दिनों बाद आई हूँ ना मुझे बल्कि कमर पूछ रहा है आप आती मैंने कहा यार मेरी रिकॉर्डिंग चल रही थी दरोग रिश्तिया में वेली उधर गट्टे गोखे में खड़ली दिए दा आखिर रिकॉर्डिंग गट्टे गोखे में खड़ली आओ जी खैबर पश्तोवन आप आएंगे पश्तोवन में आपने आना है एज ए गेस्ट ऐसा परिचय करती है उधर हाँ मोहम्मद की बात भी कर रही हूँ बताऊंगी बाद में वालेकुम सलाम काशी आओ यू कैसे हो काशी लास्ट में प्ले कर देगा वेलकम भाई हो सकता है 2 दिन में आ जाओ पिंडी आए अच्छा हो गया आज मौसम अदनान वेलकम गाइस सारे मिलके जिता दो यार क्या काशी बोले मनाना संजय थैंक यू यार जमंगा खबर है कि चाहता लेट वर रसी या वर न रसी जमंगा नेट को रेडी दगा है खास लो है थैंक यू अदनान आज आप लेट नहीं बैठे हुए थैंक यू आप इस वक्त चले जाते भाई संगाल देर भाई खैरियत है ठीक ठाक ए जहांगीर शेरान और लिज़्ज़त की क्या बात की गिले हो ना सीखा गाइस डबल टैप लाला तमें सलाम भाई जहांगीर लाला इधर काशी है ही इज इन अमेरिका और आपको सलाम बोल रहा है जहीर भाई आवाज उसी से काशी कह रहे हैं जी मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ आप वहां जाके हाँ जी अमेरिका में होते हैं कह रहे हैं जी मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ और मेरा सलाम पे थैंक यू वालेकुम अस्सलाम मेरी तरफ से भी अस्सलाम वालेकुम और आपको एडवांस ईद मुबारक थैंक यू आसू थैंक यू आसू खान लास्ट सेकंड थैंक यू जाकिर लास्ट ही ना हो जाए जाकिर भाई अब्बास सही असू भाई खै करा ठीक ठाक थैंक यू लास्ट सेकंड जिंदाबाद सर थैंक यू यो गुजार संजय यो गुजार मेच वेवड जब से जहांगीर खान 10 पॉइंट के बाद संजय लेफ्ट से संजय मैंने जीती थैंक यू फर्स्ट टाइम जहांगीर लाला थैंक यू वेरी मच एक चीज सब बराबर को राजे देना बस बेशक बराबर थैंक यू काशी आप जो है ना जहांगीर के बहुत बड़े फैन हैं लेकिन वो अपनी जगह मैच जिताना अपनी जगह अक्षय भाई सलाम साहब संगाल दे खैरियत है ठीक ठाक काशी रे काशी हाँ काशी काशी भाई सॉरी
ما ویل چې اکشي کمار ما ته څنګه ټلیفون وکړو کاشي بھائی بخره ورته خیر ټیک ټاک خیریت ته هم خاندي اصل کې ټیم زیات شو دومره ټیم مونږ نه کینو خدا جهانگیر سے یو کس سره میټینګ دی هغه راځي نو مونږ ځکه ناسیو هم کنه خالد آفیشل ویلکم گائز ڈبل ٹیپ آؤ 12 بجے ہوتی بند وعلیکم السلام خالد آفیشل څنګه یې گائز ڈبل ټیپ ایک تاسو پورې خبرې کوو دا ټول دوستان سره ملاقات وشي یک ډیر خلک به چې هغه لیټ اورز کې وزګاریږي نو زه خیر دی چې ور سره غپ لګو نه تاسو Thank you. تاسو دس یو کې کنه یو ورځ دس مطلب دس نه لس بجې د ورځې راشي هغه کې څومره چې تاسو بهر والا فینز دي کنه هغه سره بس تاسو ملاقات وشي تو کله تاسو سره ټایمینګ کنه هغه ټایمینګ کې راشي جیسے امریکا انګلینڈ اور ان سایډو کې نه امریکا انا سنجي بالکل خو دا معلومه ده ما ته چا ویلي به خبر کې چې لالا اسماعیل شاه لالا په امریکا کې دی او اسف خان لالا هم په امریکا کې دی ادوار امریکا ته تللی دي انجوای کوي خپل ژوندۍ به آباد اوسئ صاحبانو هغه خپل انجوای کوي تللی دي لالا تصویرونه را لېږلي اسف خان لالا سمارټ سړی دی او سمارټ انسان دی الله دې ورله ژوند او صحت ورکړي څه کمال ښکارېدو قسم ده داسې کمال ښکارېدو چې ډېر ښایسته ښکارېدو الله دې ورله ژوند او صحت ورکړي او الله دې خوشحاله ساتي اسماعیل شاید لالا خو داسې سړی دی چې چېرته کېني نو بس سومل ته محفل راغونډ شي چېرته کېني هغه یو محفل دی هغه یو چلته پورته محفل دی اسماعیل شاید لالا الله دې هغه ژوند او صحت ورکړي د کمال انسان دی د کمال ګپ دی په هغه کې مطلب څوک چې وایي چې ما څوک خندولی نه شي یا ما چې را خندلي نه دي هغه سړی هم د هغه وخندي اسماعیل شاه الله داسې کمال انسان دی موږ به بیا وایو چې خدای دې ورله ژوند او صحت ورکړي او الله دې آباد ساتي چې په هر وطن